अस्सलाम वालेकुम, आदाब नाजरीन। मैं हूँ आपकी मेज़बान आरजे नादिम और आप हमें देख रहे हैं रेडियो पैगाम शोपिया 89.6 FM के सोशल मीडिया हैंडल्स पे। नाजरीन, आज हमारे साथ बहुत ही एक अजीम पर्सनैलिटी हमारे स्टूडियो में मौजूद है। इनका ही शायर मैं सबसे पहले पढ़ूँगी और उसके बाद इनका इस्तकबाल करूँगी हमारे स्टूडियो में आने के लिए। ये जनाब लिखते हैं कि आईने से जब भी आँख मिलाता हूँ, आईने से जब भी आँख मिलाता हूँ, अपने अक्स से देर गए तक लड़ता हूँ। हालत मेरी देखो ऐन जवानी में, हालत मेरी देखो ऐन जवानी में, 60 से 65 साल का बूढ़ा लगता हूँ। तो जनाब ये हैं मुबारक लॉन साहब, जो कि उम्र में बहुत ही छोटे हैं, लेकिन इनका जो तजुर्बा है वाकई वो किसी तारुफ का मोहताज नहीं है। तो ये मुबारक लॉन साहब है और हमारे स्टूडियो में आज आए हैं। आज इनके जर्नी के बारे में बात करेंगे क्योंकि ये बहुत ही एक अच्छे कलमकार है, शायर है और उर्दू स्कॉलर है। सर, आपका बहुत बहुत इस्तकबाल हमारे स्टूडियो में आने के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। सर, सबसे पहले आप अपनी जर्नी के बारे में थोड़ा सा बोलिए कि आपने स्टार्ट पढ़ाई कहाँ से की है और एक्चुअली आप कहाँ से हैं? जी, एक्चुअली मैं बारामुल्ला के एक मशहूर इलाके से हूँ जिसका नाम आपने भी अक्सर सुना होगा कि अक्सर कहते हैं कि खनबल से खादनियार। खादनियार तक, बिल्कुल। खनबल तो आपने देखा ही है, तो खादनियार से मैं हूँ। तो वहीं के एक मुकामी स्कूल में मेरी तालीम का सिलसिला शुरू हुआ। तो फिर वहाँ से मैंने फिर बारामुल्ला का रुख किया। वहाँ पर नूरुल इस्लाम हाई स्कूल में मैंने आगे अपनी तालीम जारी रखी। तो वहाँ से 10th करने के बाद फिर मैं हायर सेकेंडरी चला गया। लेकिन वहाँ पर जो मैंने जो सब्जेक्ट लिए वो नॉन मेडिकल मैंने लिया। लेकिन फिर नॉन मेडिकल लेने के बाद मुझे ऐसा महसूस हुआ कि अब मुझे कोई कैद करने जा रहा है, क्योंकि मैं पढ़ता साइंस था लेकिन सोचता उर्दू था। बिल्कुल। तो फिर 12th के फौरन बाद मैंने इस नॉन मेडिकल से किनारा किया और फिर मैं उर्दू की तरफ वापस चला आया, क्योंकि मैं शायर तो मैं पहले से ही था। मुझे सैड चीज़ें बहुत पसंद थी। तो इसी वजह से लोग भी परेशान हैं। वो कहते हैं ना आपको कोई दुख है ना कोई दर्द है, लेकिन आप फिर भी इतनी सैड शायरी क्यों लिखते हैं? बिल्कुल, इतनी गहरी शायरी आप क्यों लिखते हैं? क्योंकि मेरी तबीयत में है, मुझे जो ये है कि सैड चीज़ें हैं मुझे बहुत पसंद आती हैं, चाहे वो गाना हो, चाहे वो गजल है, चाहे वो गजल हो, कुछ भी हो। मुझे बस यही जिनमें ये रंज होता है, अलम होता है, तो ऐसी शायरी मुझे बहुत पसंद है। आपने सर कहा है कि मैं शायरी पहले से ही करता था, ये पहला दौर कौन सा था? जी, एक्चुअली मुझे खुद पता नहीं है कि लाशूरी तौर पर मुझे काफिया पैमाई आने लगी थी, कहीं से कोई चिंगारी लगी होगी। तो फिर उसके बाद जब मैं नॉन मेडिकल में आ गया तो मैं पीछे भी शेर लिखने लग जाता था। आगे वो रियाजी पढ़ाते थे, केमिस्ट्री फिजिक्स पढ़ाते थे, लेकिन मेरा दिल फिर उठ गया उन चीज़ों से। फिर जब मैंने उर्दू में वापस कदम रखा, उर्दू का दरवाज़ा जब मैंने फिर से खड़खड़ा, तो मुझे लगा कि अब मैं जीने लगा। फिर मेरी सांस में सांस वापस आ गई, फिर कलम में भी अल्लाह ने जोर डाल दिया, और फिर कम वक्त में, मुझे लगता है बहुत कम वक्त में अल्लाह ताला ने मुझे वो सब अता किया जो शायद ही किसी को मिला। आपने कलम की बात की, तो चलिए एक शायरी हो जाए ताकि हमारी जो नाजरीन है वो भी आपकी जो शायरी है वो भी सुने। ठीक है, पहले मैं एक दुआया शेर पढ़ता हूँ कि जो मैंने कभी लिखा था एक गज़ल में। वो एक दुआया शेर है कि इरशाद। मेरे अशार आफाकी, मेरे अशार आफाकी, मेरी गज़लें हो पैगाम, हो मेरी फिक्र संजीदा, कलम आज़ाद हो गया। वाह, क्या बात तो ये है। कलम के हवाले से लिखा था। इसके अलावा भी लोग मुझे बहुत पसंद करते हैं, क्योंकि कभी कभी मैं इश्क़ शायरी भी लिखता हूँ, फ़लसफ़े पर भी बात करता हूँ। इस हवाले से भी तो मैं मुख्तलिफ मौज़ूआत पर लिखता ही रहता हूँ। जिस तरह हाल ही में मुझे जब राही साहब का इंतकाल हो गया, क्योंकि आपके कश्मीरी से आप हो और आपकी वाबस्तगी रही है उनके साथ, बिल्कुल, रहमान राही साहब, रूहानी तौर भी, मतलब वैसे भी रूबरू, शायरी के तौर पर भी। तो फिर जब मैंने उसके बाद देखा कि अब लोग फातिहा पढ़ने के लिए जा रहे हैं, फूल लेकर जा रहे हैं, तो अंदर से मुझे इल्हामी शेर, आप इसको कह लीजिए, तो फिर कहीं से ये शेर बना, अंदर से ही पैदा हुआ मुझे कि सांसों के चलते एक भी गुल है बहुत मुझे, सांसों के चलते एक भी गुल है बहुत मुझे, मरने के बाद कब्र पे गुलशन का क्या करूं। तो बेहतर है कि अगर कोई अच्छा लिख रहा है, जेन्युइन राइटर है, उसे तो जिंदगी में ही उसको वो सब कुछ दे दिया जाए जिसका वो हकदार है। मरने के बाद फिर वहाँ फूल चढ़ाना, चादरें चढ़ाना, तो इससे बात नहीं बनती।
ہمارے غالب کی شاعری اگر آج اتنی مشہور بھی ہے، لیکن غالب نے بھی اپنے دور میں چاہا کہ وہ بہادر شاہ ظفر تک اس کی رسائی کسی بھی طور ممکن ہو پائے، اس کا دیوان بھی تولا جائے، اس کے وزن کے برابر اس کو اشرفیاں دی جائے. کیونکہ آپ ایک جوان سال شاعر ہیں، آپ نے اتنی زندگی نہیں گزاری ہے. اکثر یہ کہا جاتا ہے کہ یہ جو شاعر لوگ ہوتے ہیں، یہ ایک بہت ہی دلچسپ میرے خیال میں یہ سوال میں آپ سے پوچھنے جا رہی ہوں کہ جو شاعر لوگ ہوتے ہیں اکثر اس زندگی سے ناکام ہوئے ہوتے ہیں، تو آپ کا کیا خیال ہے اس میں؟ دیکھو، شاعر کی تو آپ نے سچ بات بتائی، شاعر کی ایک الگ دنیا بھی ہوتی ہے. اس دنیا، ظاہری دنیا کے ساتھ ساتھ اس کی ایک الگ دنیا بھی ہوتی ہے، اس کی ایک خیالی دنیا ہوتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں تخیلی دنیا. تخیلی دنیا، امیجنری ورلڈ، امیجنری ورلڈ اس کا اپنا ہوتا ہے. اور یہ دنیا اس دنیا سے ٹکراتی ہے، یہ متضاد ہے اس دنیا. تو شاعر نہیں چاہتا ہے کہ اس پر کسی کا حکم چلے، اس لیے آپ نے اکثر شاعروں کو دیکھا ہوگا، انہوں نے وقت کے حاکموں کو، ان کی مطلب جتنے بھی آفرز ان کو آئے تھے ان کو ٹھکرا دیا. وہ نہیں چاہتے تھے کہ ہم کہیں پہ غلام رہیں یا ہمارے قلم پر کوئی پابندی لگ جائے. انہوں نے ہمیشہ جو لکھا بے باکی سے لکھا، بالکل، اور وہ اپنے فن سے خوش تھے. اس لیے یہ دنیا اور ان کی دنیا، اس میں بڑا وہ ایک تناؤ سا ہے، بالکل وہ مختلف ہیں دو دنیا. تو اس لیے شاعر کو اس دنیا سے تھوڑی بہت نا، کیونکہ اس پر کیا کہتے ہیں، ہمارے ارسطو نے بھی مدلل لکھا ہے، اگر آپ اس کی کتاب پڑھ سکتے ہیں. بالکل. تو بات کرتے ہیں آپ کے فیملی کی. سر، آپ کے فیملی میں جب پتہ چلا کہ ہمارا بیٹا جو ہے وہ شاعری کی طرف جا رہا ہے، شاعری لکھ رہا ہے، کچھ غزلیں، کچھ نظمیں لکھ رہا ہے، تو فیملی بیک گراؤنڈ میں کس کا سپورٹ آپ کو ملا؟ اس میں سب سے پہلے اپنے والدین کا بہت ہی مشکور ہوں، کیونکہ انہوں نے مجھے ہر ماز پر مجھے مورلی بھی اور اکنامکلی ہر لحاظ سے مجھے سپورٹ کیا. آج بھی اگر میرا پروگرام ہوتا ہے اور میری ماں کو پتہ چلتا ہے پھر میں نہیں جاؤں گا تو وہ ناراض ہو جاتی. وہ رہتی ہیں کیا، وہ کانشیس رہتی ہیں کہ اس کا پروگرام کب ہوگا اور اس کو بھیجنا ہی وہاں پر. اور مجھے لگتا ہے کہ میرے وہ پروگرام، وہ جب میں پھر جب میں واپس آتا ہوں وہ کہتی ہیں ہمیں بھی سنائیے آپ نے کیا پڑھا وہاں پر. اور میری ماں اکثر الگ کمرے میں جا کر سنتی ہے میری شاعری پھر جو میں نے پڑھا ہوتا ہے. بہت ہی ایک خوش قسمت بات ہے ایک بچے کے لیے کہ اس کو والدین اتنے زیادہ سپورٹ کرتے ہیں. تو اگر ہم بات کریں گے یوتھ کی، تو لٹریچر فیلڈ میں، خاص کر پوئٹری فیلڈ میں، آج کے ہمارے جو نوجوان ہیں کہاں تک آگے بڑھتے ہیں؟ جی، مجھے لگتا ہے کہ ابھی زیادہ آگے بڑھتے ہیں. اس سے پہلے ان کے پاس پلیٹ فارم نہیں تھا. بالکل. اب سوشل میڈیا کا پلیٹ فارم ہے ان کے پاس، اب ٹیلنٹ آگے آ رہا ہے. اور جو لوگ کسی وجہ سے، سفارش کی یا کسی اور چیز کی وجہ سے آگے تھے، وہ بالکل حاشیے پر پھر سے چلے گئے، اور مرکزیت مل رہی ہے ان لوگوں کو جن کے پاس واقعی ٹیلنٹ ہے. اور آج بھی آپ دیکھیں کہ چھوٹے چھوٹے بچے باوزن شاعری لکھتے ہیں. یہ بہر تو مرتے دم تک ہمارے بزرگ نہیں سیکھ پاتے تھے. تو آج بھی اگر ہم اپنے کشمیر کی بات کریں تو اردو کے حوالے سے بھی، کشمیر کے حوالے سے بھی، ادب کے حوالے سے ہماری زمین بہت زرخیز. آج بھی آپ دیکھیں کہ ساگر سرفراز جیسا شاعر موجود ہے، نثار اعظم جیسا شاعر موجود ہے، ریاض ربانی جیسا شاعر موجود ہے، یا ہمارے سر سے پرویز گلشن جیسا موجود ہے، یا وہ آپ کا وہ اعظم فاروق جیسا بندہ موجود ہے، اور ہمارے جاوید رسول جیسا کرٹیک موجود ہے. بالکل. اس میں تو مجھے لگتا ہے کہ بڑی زرخیز ہے ہماری ادبی زمین کشمیر کی. مجھے لگتا ہے کہ دبستانی دہلی، دبستانی لکھنؤ اور دبستانی کشمیر قائم ہونے جا رہا ہے انشاءاللہ. تو ایک اور غزل ہو جائے ناظرین کے لیے. جی، میں کچھ سناتا ہوں. ایک جو میں نے یاد نظم سے پہلے آپ کو 4 مصرے سناتا ہوں، بڑے مشہور ہوئے تھے. شاہناز رشید صاحب نے بار بار ان کو سننے کے لیے مجھے ایک مشاعرے میں کہا تھا کہ پھر سے آپ پڑھیے، دہرائیے. تو میں وہی سناتا ہوں پہلے کہ یاد بہت ہی آئی، یاد بہت ہی آئی ہے، سگریٹ ایک سلگائی ہے. یاد بہت ہی آئی ہے، سگریٹ ایک سلگائی ہے، خود کو اتنا پھونک دیا کمرے میں دھند چھائی ہے. یا اسی حوالے سے میں نے شاعر کے حوالے سے ایک لکھا تھا کہ یاد اسے جب آئی ہوگی، یاد اسے جب آئی ہوگی، سوچ کے مجھ کو لپٹی ہوگی، کوئی پتھر دل ہی ہوگا، سرحد جس نے کھینچی ہوگی، شاعر پاگل سن کی کھپتی، شاعر پاگل سن کی کھپتی، جانے کیا کیا کہتی ہوگی، چہرہ رنگ بدلتا ہوگا، شعر میری جب سنتی ہوگی.
वाह क्या बात है, कितनी वो अच्छी आपकी शायरी है। तो लास्ट पे यूथ के लिए एक मैसेज, उन जवानों के लिए जो कलम उठाना चाहते हैं, कुछ लिखना चाहते हैं और समाज के सामने अपनी शायरी जो है पढ़ना चाहते हैं, उनके लिए एक छोटी सी मैसेज। जी जी, हमने जो कल्चर एकेडमी का जो हाल ही में हमने वो किया था ना, जो प्रोग्राम हुआ था शायरी के हवाले से, उसमें सलीम सालिक साहब जो हमारे चीफ एडिटर हैं उर्दू के, तो उन्होंने तमाम शायरों को जाते जाते यही मशवरा दिया था कि आप 3 मीम पर अमल करें तो आपके मसले हल हो सकते हैं, जो भी दुश्वारियाँ। तो वो पहला मीम उन्होंने कहा था कि मीम से पहला मीम में मुतालिया करें आप बहुत ज़्यादा, दूसरा मीम में आप मशक करें और तीसरा मीम में आप मशवरा करें अपने बुजुर्गों से। तो ये 3 मीम मैं भी अपने यूथ को दे रहा हूँ कि वो भी मुतालिया करें, वो भी फिर मशक भी करें और अपने बुजुर्गों से मशवरा भी करें। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे रेडियो पे आने के लिए, हमसे बात करने के, अपनी जो आपकी शायरी है वो नाजरीन तक पहुंचाने के लिए। तो नाजरीन, ये थे हमारे साथ मुबारक लोन साहब, जो श्रीनगर बारामुल्ला के खादिन यार इलाके से ताल्लुक़ रखते हैं, और इनका बहुत बहुत शुक्रिया यहाँ पे आने के लिए। अस्सलाम वालेकुम।